No pude irme, señora. Burak me preocupa. De verdad lo siento mucho. Rebasé el límite por la tensión de la conversación. Deme otra oportunidad. Le prometo que no se arrepentirá. Te permitiré volver a la mansión con una condición. A partir de ahora será todo lo que yo diga, sin objeciones. No te atrevas a desafiarme, ¿oíste? Con respecto a Burak y a Toprak, guardarás tu distancia. No volveré a advertírtelo. Y en cuanto al asunto del despido, tienes prohibido mencionárselo a alguien. Este es mi último acto de misericordia. Aprendiste la lección, ¿verdad? Sí, señor Aidan. Será como usted diga. Yo no hablaré de este asunto con nadie. Haré todo lo que usted me diga. Gracias, señora. No sé cómo pagárselo. Muy bien, suficiente. Ven, acompáñame. Burak desapareció. No sé en dónde se esconde. Tal vez salga en cuanto te escuche. ¿Burak desapareció? हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को जुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को जुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को जुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है
کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है
کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है
کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनके शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है
کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے عام آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے عام آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے عام آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریز میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے عام آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کی شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरीज इसमें आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को